Walas, and I Yes. think that. नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ब्लैक वाइट एंड ग्रे में आपका मेज़बान इश्तियाक पे। ओवरसीज़ पाकिस्तानी किसी भी मुल्क की और ख़ासतौर पर पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं, और ये देखा गया है कि जब जब पाकिस्तान को ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की ज़रूरत पड़ी है, उन्होंने कभी भी पीछे नहीं हटे हैं और हमेशा बुरे वक्त के अंदर पाकिस्तान की मदद की है। हुकूमत पाकिस्तान ने गुज़िश्ता दिनों 2 अच्छे ऐलानात भी किए हैं, और जब हम मुल्क में करप्शन की और दूसरी चीज़ों की बातें करते हैं, हमें चाहिए कि अच्छी चीज़ों को भी हम, जो खुश आइंद चीज़ें हैं, उसकी भी हम जिक्र करें। हुकूमत पाकिस्तान ने एक ये कहा है कि इस बार पाकिस्तान की तारीख की सबसे ज़्यादा रेमिटेंसेस जो है पाकिस्तान में आएंगी, और तकरीबन अगर यही फ्लो रेमिटेंसेस आने का रहता है तो पाकिस्तान में तकरीबन 12 अरब डॉलर की मौजूदा माली साल के अंदर पाकिस्तान को रेमिटेंसेस वसूल होंगी। इन 6 महीनों में जो फिस्कल ईयर है हमारा, जून से लेकर दिसंबर तक तकरीबन 6 अरब डॉलर्स पाकिस्तान को वसूल हो चुके हैं, और अनदर 6 मंथ में भी अगर यही फ्लो रहता है तो 12 अरब डॉलर, जो कि एक बहुत खुश आइंद बात है, क्योंकि एक वक्त में मुझे अच्छी तरह याद है कि हमारी 6 और 7 बिलियन डॉलर से रेमिटेंसेस नहीं बढ़ती थी। दूसरी खुशखबरी जो वज़ीर ख़जाना ने सुनाई है वो ये सुनाई है कि इस बार पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स का जो टारगेट रखा गया था 20 अरब डॉलर का, वो भी हम अचीव कर लेंगे, और 20 अरब डॉलर से ज़्यादा हमारी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो एक्सीड कर जाएंगी। और इससे पहले पाकिस्तान की तारीख में ऐसा कभी नहीं हुआ है कि एक्सपोर्ट्स जो हैं वो हमारी 20 अरब डॉलर्स को क्रॉस की हों। ये दोनों बहुत खुश आइंद चीज़ें हैं, और आज हमने सोचा है कि इसके ऊपर हम एक्सपर्ट्स को बुलाएं और डिस्कस करें कि क्या वजूहात हैं कि इन चीज़ों में माशाल्लाह हमारी इतनी बेहतरी आई है, और क्या इसके अंदर और बेहतरी लाई जा सकती है। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं सिराजुद्दीन अजीज़ साहब हैं, आप बैंकर हैं और CEO हैं अल फलाह बैंक के। मेरे दूसरे मेहमान हैं बुस्तान अली होती साहब हैं, आप चेयरमैन हैं, मलिक बुस्तान अली होती साहब हैं, आप फॉरेन एक्सचेंज एसोसिएशन ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन हैं। और मेरे तीसरे मेहमान हैं दाऊद जकूरा साहब हैं, आप वाइस प्रेसिडेंट हैं फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज के। मैं आप तीनों मेहमानों को वेलकम करता हूं प्रोग्राम के अंदर। और सिराज साहब, आगाज़ में आपसे करूंगा, आप बैंकर हैं, एक बहुत बड़े ग्रुप को यहाँ पे लीड कर रहे हैं, आपका बैंक अल फलाह बैंक बहुत अच्छा यहाँ पे जा रहा है। ये बताएं कि रेमिटेंसेस जो आई हैं, कोई सोच नहीं सकता था कि पाकिस्तान में इतनी ज़्यादा रेमिटेंसेस जो हैं वो आएंगी। 6 अरब डॉलर आ चुके हैं, 6 अरब डॉलर्स और आएंगे, 12 अरब डॉलर्स अगर हमारे पास आते हैं तो हम यहाँ पे देखना चाहते हैं कि इसमें तेज़ी क्या आई है। क्या ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं, क्योंकि आप बैंकर हैं और आपका बैंक जो है यूएई के अंदर भी है और वहाँ से भी पाकिस्तान एक बड़ी मकदार में रेमिटेंसेज आती हैं, ये क्या है कि ज़्यादा पाकिस्तानी अमाउंट भेज रहे हैं हुकूमत के मुश्किल वक्त में सहारा देने के लिए क्या, या ऐसी कोई और वजह है? मेरा तो ख्याल है, पहले तो मैं आपको थोड़ा सा पर्सपेक्टिव रेमिटेंस बिजनेस का दे देता हूँ, फिर मैं आपके फोकस्ड क्वेश्चन की तरफ जवाब देता हूँ। रेमिटेंसेस मार्केट जो ग्लोबल है इस वक्त तकरीबन 414 बिलियन डॉलर की मार्केट है, जिसमें 300 मिलियन माइग्रेंट वर्कर्स आर मूविंग ऑल ओवर द ग्लोब। पाकिस्तान के जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं तकरीबन 5 मिलियन एस्टिमेट करती है हुकूमत, और इनकी रेमिटेंस कैपेबिलिटी जो है वो ऐसा ऐसा बढ़ती गई है with the enhancement in their salaries, their wages, their doing of business, नतीजतन पैसे वो यहाँ भेज रहे हैं। अब इसमें पेट्रियाटिज्म भी दाखिल है, इसमें कोई शक नहीं कि वो पाकिस्तान की अपने मुल्क की मदद भी करना चाहते हैं। दूसरी, पैसे बाहर रखने में कोई फ़ायदा नहीं है एज सच, रिटर्न ऑन डिपॉजिट इज़ वेरी लो, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ आप देखें बहुत कम हो गई हैं, रियल एस्टेट पूरी दुनिया में जो है इट इज़ ऑन अ डिप्रेस्ड लेवल, सो द बेस्ट वे इज़ टू सेंड द मनी बैक इन टू योर कंट्री। उस वजह से ये बढ़ रही है। और आपने सही कहा, यूएई से सबसे ज़्यादा रेमिटेंसेस आती हैं, 75% जो है वो 6 या 7 कंट्रीज से पे मुश्तमिल है। यूएई से 24% रेमिटेंस आती है, सऊदी अरेबिया से 22% आती है, यूके से 20% आती है, यूके से 15% आती है, यूएसए से 20% आती है। दीज आवर मेन कंपोनेंट्स फ्रॉम वेयर रेमिटेंसेस कम इन, और यहाँ सबसे ज़्यादा माइग्रेंट पॉपुलेशन पाकिस्तान की है। इसमें दोनों हैं, स्किल्ड एंड अनस्किल्ड लेबर। स्किल्ड लेबर की तादाद ओवर द लास्ट डिकेड काफ़ी बड़ी है, जिसकी वजह से रेमिटेंस कैपेबिलिटी या पैसे भेजने की जो सलाहियत उनके अंदर थी वो ज़्यादा है, क्योंकि उनकी तनख्वाहें ज़्यादा हैं, उनकी अपॉर्चुनिटीज़ टू सेव ज़्यादा हैं,
اس وجہ سے یو آر سیئنگ اے گروتھ ان ریمیٹنسز بیکاز آف دی اسکلڈ مائیگرنٹ لیبر اویلیبل آؤٹ سائڈ پاکستان. ایک تو یہ وجہ ہے. دوسری ایک اور بات جو اہم ترین ہے وہ یہ کہ یوتھ پاپولیشن ہے پاکستان کی. اس وقت اگر آپ دیکھیں ڈیموگرافکس ہمارے ملک کی جو کہ بہترین ہیومن کیپٹل اویلیبل ہے اس خطے میں تو وہ پاکستان میں ہے. Your 50% of your population or more than 50% of your population is under the age of 25. یہ پوٹینشیل اس ملک کا ہے. اسی کو ٹرین کر کے آگے بھیجنا ہے اور انہی کی ضرورت پڑے گی آگے چلتے ہوئے ایجنگ پاپولیشن کنٹریز خاص طور سے یورپ. تو یہ مائیگرنٹ لیبر جو ہمارا جائے گا تو یہ جو آپ بتا رہے ہیں نا 12 بلین اسمال اماؤنٹ. وہ تو جب ہوگا کہ جب ہمارے اور اسکلڈ لوگ جو جائیں گے کیونکہ ورلڈ کے حالات بھی کچھ اس طرح کے اس وقت چل رہے ہیں کہ اتنا زیادہ امیگریشن جو ہے وہ نہیں ہو پا رہی ہے. اور نہیں ان کو ضرورت پڑے گی, ان کو لیبر کی ضرورت پڑے گی اس لیے کہ ان کی پاپولیشن وہ ایجنگ پاپولیشن ہے تو ان کے پاس یوتھ اویلیبل نہیں ہے. اس میں اضافہ ہو سکتا ہے. آپ کہہ رہے ہیں اس میں ملک صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. جیسے سراج صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ کیونکہ باہر کو اتنے انسینٹیوز نہیں ہیں, لوگ اگر اپنا پیسہ وہاں رکھتے ہیں اتنے زیادہ ان کو پروفٹس بھی نہیں مل رہا ہے رکھنے کا, اور وہ جو ہیں پاکستان سوچتے ہیں کہ بہتر جگہ ہے کہ جہاں پہ ان کو رکھا جائے. مگر پاکستان میں ایک دوسری پرابلم جو آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ ہمارا کرنسی جو ہوتی ہے اس کی ڈی ویلیو ہوتی رہتی ہے جس کی وجہ سے آف کورس اس میں بھی ان کو پرابلم آتا ہے. کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جب سے حکومت نے ہنڈی پہ پابندی لگائی ہے اس سے ہماری ریمیٹنسز میں اضافہ جو ہے وہ کنٹینیوس ہو رہا ہے. کیا اس کے اضافے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ حکومت جو ہے ہنڈی پہ بہت سختی کر رہی ہے تو اب بینکوں کے ذریعے ریمیٹنسز جو ہیں وہ زیادہ آ رہی ہیں, اور وہ آف کورس جب آ رہی ہیں بینکوں کے ذریعے تو ہمیں نظر بھی آ رہی ہیں؟ نہیں بالکل اس میں حکومتی پالیسی کا بھی بڑا عمل دخل ہے اور اس میں ہنڈی کے کریک ڈاؤن کیا ہے, اور ہمارا یہ مطالبہ بھی تھا. آپ کے پروگرام میں نے کہا, میڈیا پہ بھی ہم نے کہا ہے ہنڈی حوالہ ملک کے لیے ایک لعنت ہے اور پاکستان کی معیشت کو تباہ کری ہے. اس کو آفیشیل چینل کو ہمیں پروموٹ کرنا چاہیے. اور یہ بھی وجہ ہے دوسری جو انہوں نے فرمایا ہے بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ ہماری اگر آپ پچھلے سال کا ریکارڈ دیکھیں تو ہمارے تقریباً 3 لاکھ اوورسیز پاکستانی زیادہ گئے باہر. جو اسکل لیبر ہماری مین پاور ایکسپورٹ ہوئی ہے پچھلے سال سے 3 لاکھ زیادہ گئے ہیں 2010 میں, تو ان کی بھی ریمیڈنس بھی آئی ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے حکومت نے بھی ریبیٹ جو پہلے 25 ریال یعنی کہ پر ڈالر 5 روپے 50 پیسے کوئی بھی اوورسیز پاکستانی اگر بینک کے تھرو ریمیڈنس کرتا ہے تو اس بینک کو 5 روپے 50 پیسے جو ہے گورنمنٹ کی طرف سے ریبیٹ ملتا تھا. ابھی گورنمنٹ نے ایک پی آر آئی جو محکمہ پروموٹ کیا ہے اور انہوں نے پاکستان انیشیٹو ریمیڈنس کے نام سے, تو انہوں نے بڑی کوششیں کی ہیں اور انہوں نے جو ہے بینکوں کو اور باہر کی اینٹیٹی تھی جو منی نہیں بسن صاحب میں تو آپ سے اس کا بعد میں آتا ہوں کہ حکومت نے کیا لیا ہے. ابھی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ ہمارے نمبر آف ورکرز بڑھ گئے ہیں تو نیچرلی یہ جو ہے رسپونڈ کر رہی ہے, اس کا بھی اثر جو آ رہا ہے. مجھے صرف ایک چیز کا جواب دیں کہ یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے مولانا فضل الرحمان تقریب سے خطاب کر رہے ہیں. آئیے براہ راست دیکھتے ہیں. ہماری خارجہ پالیسی کے لیے مسئلہ کشمیر ایک محور کی حیثیت رکھتا تھا. ان حالات نے مسئلہ کشمیر کو پس منظر کی طرف دھکیلا. رکھیے کیونکہ حکومت اس پہ شاید ڈیوٹی بھی ہے, اس کے اوپر کچھ فائدہ ہو رہا ہے اور ویلیو ایڈیشن میں بھی جاتا ہے. یہ بعد میں اس کو ویلیو ایڈیشن میں کر کے, کیونکہ پاکستان میں کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس زیورات بنانے کی کم ہے اور پھر یہ تمام گلف کنٹریز میں بھی جاتا ہے. یہ بتلائیں گے اگر آپ کہیں گے کہ جی آپ ایل سی نہیں کھول سکتے یا لگژریس گاڑیاں اگر آپ یا تو بند کریں ان کو, اس پہ بھی آپ جناب ایل سی نہیں کھول سکتے, تو نیچرلی ایک آدمی جو کہاں سے منگائے گا وہ اس کو الیگل طریقے سے اماؤنٹ کو بھیجے گا اور پھر چیزوں کو منگائے گا. تو پھر یہ چیز تو کبھی نہیں رک سکتی. آپ نہیں سوچتے کہ اسٹیٹ بینک کو اس چیز کا سوچنا چاہیے؟ صاحب ایسا ہے کہ یہ ریمیٹنس بڑھنے میں ایک وجہ گورنمنٹ کے اندر کانفیڈنس لوگوں کا اوورسیز والوں کا, لیکن میری اس میں تجویز ایک اور بھی ہے. جی ہاں, وہ یہ ہے کہ جو ہمارے کانسلیٹ ہیں ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنے اس طریقے سے وہاں پہ ہماری جو پاکستانی کمیونٹی ہے اس میں اس طریقے سے وہ ان کی میٹنگ کرے, ان کو بلائے, ان کو ان کے فائدے سمجھائے, ان کو